अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला नबिय्यिल उम्मी व आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम। मुअज़्ज़ज़ व मुहतशम सामईन व हाज़िरीन, मैं आज आपके सामने ज़िना क्या है और ज़िना किसे कहते हैं इसके बारे में कुछ मारूज़ात गोश गुजार करूँगा। एक ख़तून हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई और अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझसे बदकारी सरजद हो गई है और मेरे पेट में बच्चा है और मैं जानती हूँ कि आखिरत की सज़ा की बजाय मुझे दुनिया में ही सज़ा दे दी जाए ताकि मैं पाक हो जाऊँ और साफ हो जाऊँ, क्योंकि आखिरत की सज़ाएं बहुत सख्त हैं। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राइल से एक दिन पूछा ताकि मुझे जहन्नम के अज़ाबों का जिक्र सुनाइए। तो अर्ज की, हल्का तरीन अज़ाब ये है कि जहन्नमी के पाँव में आग के जूते रखे जाएंगे, बाकी पूरे बदन पर आग ना होगी। यानी सबसे जो हल्का अज़ाब है वो ये है कि उसके पाँव में जूते होंगे जो कि आग के होंगे। सामईन मोहतरम, सिर्फ आग के जूते रखे जाएंगे, बाकी पूरे बदन पे आग नहीं होगी। सिर्फ आग के जूते उसे पहनाए जाएंगे, लेकिन उसकी हिद्दत, गर्मी और शिद्दत इतनी होगी, उसकी शिद्दत से उसका दिमाग नाक और कान के जरिए से बाहर आना शुरू हो जाएगा। यानी ये जो हल्का तरीन अज़ाब बताया गया है का दिमाग, नाक और कान के जरिए से बाहर आना शुरू हो जाएगा। ये सबसे हल्के अज़ाब की कैफियत है। अल्लाह अकबर। अल्लाह के महबूब दाने गयूब मुनज़्ज़हुन अनिल उयूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जाओ जब बच्चा पैदा हुआ तो फिर आना। वो वापस चली गई। जब बच्चा पैदा हुआ तो बच्चा गोद में उठाकर मेरे करीम आका की बारगाह में हाजिर हुई कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने फरमाया था कि बच्चा पैदा हो तो तब आना। बच्चा पैदा हुआ, मेरे करीम आका ने इरशाद फरमाया, फिर चले जाओ और अपना दूध पिलाओ और जब ये खाना खाना शुरू कर दे फिर आना। जब वो बच्चा थोड़ा सा बड़ा हुआ, उसने खाना खाना शुरू किया तो वही औरत हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुई। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस बच्चे ने खाना खाना शुरू कर दिया है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इसे और इसके बच्चे को संसार करो। यानी ये वो लोग थे उस वक़्त के जो गुनाह करते थे, लेकिन उनको गुनाह पर नदामत होती थी, यानी शर्मिंदगी होती थी, और वो इसका मुसम्मम इरादा कर लेते थे कि हमने गलती की है, हमने अल्लाह तबारक व तआला की नाराजगी वाले काम किए हैं, तो हमें इसका क्या इस्तिफादा करवाना चाहिए, इसकी क्या गुंजाइश निकल सकती है। लेकिन आज इस दौर के अंदर हर गुनाह करके हमारा दिल भी सख्त से सख्त होता जा रहा है कि अल्लाह तबारक व तआला के खौफ से लर्जा नहीं होता। याद रखिए, यहाँ पे दिन में रात में बदकारियां हो रही हैं, जिना हो रही हैं, जिना के अड्डे खुले हुए हैं,
لیکن کوئی بھی بندہ اپنی غلطی کا احساس نہیں کرتا، کوئی بھی بندہ سچے دل سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر توبہ نہیں کرتا کہ خالق کائنات مجھ سے یہ گناہ سرزد ہو گیا ہے، مجھے اس کی معافی تلافی عطا فرما، اور آئندہ کے لیے میں مصمم ارادہ کرتا ہوں کہ آئندہ گناہ نہیں کروں گا۔ سچی توبہ یہ ہے کہ جو کیا اس پر ندامت اور آئندہ نہ کرنے کا عزم مصمم۔ رب کائنات نے قرآن مجید فرقان حمید کے اندر ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، اے ایمان والو سچی اور پکی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کرو۔ میرے اور آپ کے آقا و مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو مجھے دو چیزوں کی ضمانت دے دے جو اس کے دو جبڑوں کے درمیان ہے، یعنی زبان اور جو اس کی دو ٹانگوں کے درمیان ہے، اس کی پارسائی کی یعنی ضمانت دے دے، میں محمد اس کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ یہ بہت سارے گناہ ان دو اعضاء کی وجہ سے ہوتے ہیں، یعنی زبان غیبت بھی کرتی ہے، یعنی زبان جھوٹ بھی بولتی ہے، زبان گلہ و شکوہ بھی کرتی ہے، زبان الزام تراشی بھی کرتی ہے۔ حضرت سری سقطی رحمت اللہ تعالی علیہ دن میں کئی دفعہ آئینہ دیکھتے تھے اور اپنے ہاتھوں کو منہ پر ملتے تھے کہ میرے گناہوں کے سبب میرا چہرہ کالا تو نہیں ہو گیا۔ معزز و محتشم امام الانبیاء کے غلاموں، پہلے لوگ گناہ کرتے تھے، رات کو گناہ کرتے تھے، صبح ان کا چہرہ بگڑ جاتا تھا۔ جو بھی گناہ کرتے تھے ان کے ماتھے پہ لکھ دیا جاتا تھا کہ اس نے فلاں گناہ کیا ہے، لیکن میرے حبیب کی امت ایسی پکیزہ امت ہے، گناہ کرتی ہے رب چہرہ نہیں بگاڑتا، گناہ کرتی ہے رب چہرے کو کالا نہیں کرتا، بلکہ اس کا چہرہ بالکل سلامت ہے۔ اسی چہرے کو کل جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا تھا کہ یہی صورت جو محمد مصطفیٰ کی امت کی صورت ہے، یہ صورت جنت کے اندر لے کے جائے گی، جو جہنم میں جائے گا وہ محمدی صورت نہیں لے کر جائے گا۔ حضرت جنید بغدادی کے سگے ماموں تھے، فرماتے ہیں کہ حضرت سری سقطی رحمت اللہ تعالی علیہ کہ میرا جب انتقال ہو جائے تو مجھے بغداد کی سرزمین پر دفن نہ کرنا۔ ان کے ماموں جان کہتے ہیں حضرت سری سقطی سے کہ یا حضرت، لوگ تو بغداد کی سرزمین پر ترستے ہیں کہ ہمیں بغداد کی سرزمین نصیب ہو، آپ نے کیوں انکار کیا؟ آپ نے فرمایا کہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں مجھے بغداد کی سرزمین پر دفن نہ کرنا، باہر دفن کرنا، کہ شاید میرے گناہوں کے سبب یہ والی زمین مجھے دفنانے سے انکار کر دے۔ اللہ اکبر! یہ بزرگان دین اس قدر اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف رکھتے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں گریہ اوزاری کرتے تھے۔ آگے فرماتے ہیں قرآن کے اندر تتجافا جنوبہم عن المضاجع، جن کی کروٹیں خوف و طمع میں بستروں میں الگ رہتی تھی اور اللہ کو پکارا کرتے تھے راتوں کو اٹھ اٹھ کر۔ یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو، یعنی ہر بندہ سو جاتا تھا، یہ بزرگان دین اللہ کو یاد کیا کرتے تھے، ان کا ذکر کیا کرتے تھے اور ان کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر سچی توبہ کیا کرتے تھے، اپنے گناہوں کی معافی تلافی مانگا کرتے تھے۔ معزز و محتشم، میں نے 2-3 پوائنٹ اور 2-3 روایات آپ کے سامنے رکھی
کہ ان बुजुर्गान दीन का किस कदर खौफ था, किस कदर मोहब्बत थी। अल्लाह तबारक व तआला की इबादत के साथ दुआ किया करो कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे और आप सबको हक सच बयान करने की तौफीक अता फरमाए। अगर ये मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, और कोई भी मसला दरपेश हो तो नीचे कमेंट्स करें। अल्लाह तबारक व तआला मुझे और आप सबको बुराइयों से बचने की तौफीक अता फरमाए। आइंदा ज़िंदगी में इंशाअल्लाह तबारक व तआला कल कुछ मारूज़ात आपके गोश गुजार करूँगा। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।